यूके पहुंचकर वालदैन ने अपने बेटे का दरवाजा खटखटाया तो बेटे ने दरवाजा खोलते ही अपने माँ बाप पर चिल्लाना शुरू कर दिया। तफसीलात इस वीडियो की आपसे शेयर करूंगा। जनाबी अली, पाकिस्तानी बेटा, माँ बाप ने अपने बेटे को मेहनत मुशक्कत करके इस मुकाम तक पहुंचाया कि बेटा हमारा एक अलग मुआशरे में जाए, एक अलग मुल्क में जाए, तालीम हासिल करे और तालीम हासिल करने के बाद अपना मुस्तकबिल संवार सके। वो वालदैन जिनको किसी चीज की कमी नहीं, बाप जो कि एक अच्छी जॉब करता था, अच्छा कमाता था, माँ भी जॉब करती थी, बस बेटे की ख्वाहिश थी कि अम्मा मैं पाकिस्तान से बरतानिया जाना चाहता हूँ और वहाँ जाकर मजीद तालीम हासिल करना चाहता हूँ। जनाब अली, इस नौजवान को माँ बाप ने पाकिस्तान में तालीम दी, मैट्रिक इंटर वगैरह इसने किया। फिर आला तालीम के लिए माँ बाप ने अपने इकलौते बेटे को पाकिस्तान से बरतानिया भेज दिया। अब जब ये बेटा पाकिस्तान से बरतानिया पहुंचा तो शुरू के 1-2 साल अपने माँ बाप के साथ इस तरह राब्ते में रहता था, यानी अपने माँ बाप से मुसलसल कांटेक्ट में रहना, हाल अहवाल पूछना, कोई मसला मसाइल परेशानी, हर वक्त अपने माँ बाप को अपडेट रखना। अब जनाब बेटे ने अपने माँ बाप से कहा कि अम्मा जान, अब्बा जान, मैं शादी करने जा रहा हूँ और शादी मैं इसी मुल्क में मौजूद एक गैर मुल्की लड़की से करने जा रहा हूँ जो कि गैर मुस्लिम है, लेकिन मैंने शर्त रखी कि पहले इस्लाम कबूल करो फिर मैं तुम्हारे साथ शादी करूंगा। तो इसलिए माँ उसने इस्लाम कबूल करने का फैसला कर लिया है, जिसकी वजह से मैं इस मुल्क में शादी कर रहा हूँ। एक तो शादी करने का मुझे ये फ़ायदा होगा, तालीम तो मेरी आहिस्ता आहिस्ता पूरी होती जा रही है, इस मुल्क में रहते हुए जल्दी मेरे डॉक्यूमेंट्स वगैरह पेपर्स बन जाएंगे और मैं बड़ी आसानी से आप लोगों को भी अपने पास बुला लूंगा। यानी शुरू के 1-2 साल बेटे ने अपने माँ बाप को तसल्लियाँ दी, अम्मा जान अब बुलाऊंगा, अब्बा जान अब बुलाऊंगा। माँ बाप के पास इतने पैसे थे कि वो खुद भी अपने बेटे के पास बर्तानिया जा सकते थे, यानी बैंक स्टेटमेंट माँ बाप की अच्छी थी, वीजा अप्लाई करते उनको आसानी से मिल जाना था, लेकिन यही था कि बेटा जब बुलाएगा हम तब जाएंगे। जनाब अली, बेटे ने शादी की। शादी के बाद बेटे के ऐसे तेवर बदले अपने माँ बाप के साथ, जहां दिन भर अपने माँ बाप के साथ राब्ते में रहना, फिर उसके बाद रूटीन ऐसी बन गई कि एक दिन राब्ता खत्म किया, दूसरे दिन खत्म किया, तीसरे दिन खत्म किया, कई कई दिन गुजर जाने, अपने माँ बाप का हाल अहवाल पूछना ही नहीं। माँ बाप परेशान कि हमारा बेटा जब गया था, वादे करके गया था, वहां जाकर वादे पूरे भी कर रहा था कि अम्मा जान, अब्बा जान, आपका ख्याल रखूंगा। अम्मा अब्बा को पैसों की जरूरत नहीं थी, सिर्फ बेटे की जरूरत थी कि बेटा अपने माँ बाप को पूछे, अब्बा जान, अम्मा जान, खाना खाया, तबीयत सेहत सब ठीक है, परेशानी तो नहीं। यानी माँ बाप तो सिर्फ ये चाह रहे थे और वो बेटा समझा कि शायद ये माँ बाप मुझ पर अब बोझ बन चुके हैं और जो दुल्हन मैं घर लेकर आया हूँ उसको भी ये पसंद नहीं था कि मुसलसल अपने माँ बाप के साथ राब्ते में रहना। यानी ये सिर्फ हम एशियन लोग ही हैं कि माँ बाप की कदर कीमत ज़्यादा है। अगर आप दूसरे मुल्कों में चले जाएं, यूके, यूएसए, यूरोपियन ममालिक में, तो यहाँ तो जब माँ बाप बूढ़े होते हैं तो औलादें अपने माँ बाप को ओल्ड एज होम में छोड़ आती हैं कि हम किस तरह बूढ़े वालदैन का ख्याल रखें। जनाब अली, बेटे ने अपने माँ बाप से राब्ता बिल्कुल ख़त्म कर दिया। माँ बाप 1 महीना, 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने, 1 साल गुजर गया। माँ बाप परेशानी में, किसी रिश्तेदार अजीज ने पूछना तो माँ बाप ने पर्दा रखना, जी जी बेटा मुसलसल राब्ते में है। बेटे की भी रात को कॉल आई थी, बड़ा खुश था, अब तो शादी कर ली हुई है, बेटे के चलो डॉक्यूमेंट्स बन जाएंगे। उसने अपनी खुशी से की, बेटे को जो अच्छा लगा हमने उसको आज़ाद रखा उसके फैसलों में और उसने फैसला बिल्कुल ठीक किया होगा। यानी माँ बाप 1 साल तक रिश्तेदारों को मुसलसल यही कहते रहे कि बेटा हमारे साथ राब्ते में है, बेटा ठीक है, बस और कोई 5-6 माह की बात है, बेटा हमारे पास आ जाएगा। जनाब अली, रिश्तेदारों ने भी वालिदैन से सवाल करना शुरू कर दिया कि आपका बेटा आपको अपने पास क्यों नहीं बुलाता। अब माँ बाप ने अपने बेटे को तो कई बार मैसेजेस किए, बेटे ने कभी मैसेज देख लेना और कभी ना देखना, दिल किया रिप्लाई कर दिया, दिल किया रिप्लाई ना किया। अपनी तरफ से तो उन रिश्तेदारों को खामोश करने के लिए माँ बाप ने फैसला किया कि हम खुद ही खामोशी से वीज़ा लगवा लेते हैं, चले जाते हैं, वहाँ जाएंगे, जाकर देखें तो सही बेटा किस हाल में है। बेटे ने शादी तो कर ली है, हमारे साथ राब्ता नहीं कर रहा, वहाँ जाकर बेटे को हम सरप्राइज़ देते हैं, उदास होगा। यानी माँ बाप पॉजिटिव सोच रहे हैं अपने बेटे के हवाले से, लेकिन ये नहीं पता कि बेटा कर क्या रहा है। जनाब अली, माँ बाप, अगेन पहले बता चुका हूँ कि वालिदैन की बैंक स्टेटमेंट अच्छी थी, दोनों जॉब करते थे, कमी किसी चीज़ की नहीं थी। अपना यूके का वीज़ा अप्लाई किया, दोनों मियाँ बीवी का यूके का वीज़ा आ गया। खुशी खुशी रिश्तेदारों को ये बताकर गए कि हमारे बेटे ने हमें बुलाया है, और दूसरी तरफ हकीकत क्या पता हो रिश्तेदारों को कि बेटा तो 1 साल से राब्ते में ही नहीं है।
جناب علی وہاں پہنچ کر بیٹے نے جو کہ اپنے گھر والوں کو لوکیشن وغیرہ بتائی ہوئی تھی، میں فلاں فلاں جگہ پر رہتا ہوں، یہ میرا گھر ہے، یعنی جیسے ویڈیو کال پہ انسان بتا دیتا ہے کہ یہ میرا گھر ہے، میرے علاقے کا نام یہ ہے، تو ماں باپ کو ہر چیز معلوم تھی کہ ہمارا بیٹا یو کے کس شہر میں کس علاقے میں رہتا ہے۔ جناب علی پاکستان سے یہ دونوں میاں بیوی برطانیہ پہنچے، پوتے پوتیوں والے ہو چکے تھے اور پوتے پوتیوں کے چہرے دیکھنا نصیب نہ تھے، یعنی کہ بیٹا رابطہ ہی نہیں کرتا تھا۔ بہو تھی، وہ ویسے ہی غیر ملکی تھی، گوری تھی، اس کو کیا معلوم ہو کہ والدین کی قدر و قیمت، اپنے شوہر کے ماں باپ سے میں نے کیسے رابطہ کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، کس مقصد کے لیے کرنا ہے، اس کو ان چیزوں کا علم ہی نہیں تھا۔ پتہ بھی ہو تو یہ لوگ کہاں اپنے والدین کی اتنی قدر و قیمت کرتے ہیں۔ جناب علی والدین پہنچ گئے اپنے بیٹے کی دہلیز پر، یعنی آنا تو بیٹے کو چاہیے تھا ماں باپ کو لینے، ماں باپ خود چل کر اپنے بیٹے کو ملنے چلے گئے، اور بیٹے نے جب دروازہ کھولا تو حیران رہ گیا، چلانے لگ پڑا، بتا کر نہیں آئے، خاموشی سے آ گئے، بتاتے تو صحیح، ایسے ہی آ گئے، یعنی ایک طرف غصہ اس بات کا تھا بتا کر نہیں آئے، اور اندر بیٹھی بیوی کو اس سے زیادہ غصہ آیا کہ یہ یہاں پر کیا لینے آ گئے، رابطہ ختم کیا، یہ تو پیچھے آ گئے۔ جناب بیٹے نے ماں باپ کو اندر تو بٹھا دیا، کوئی ایک دو دن ماں باپ سے بات چیت، باپ نے پوچھنا بیٹا تم ایسے کیوں کر رہے ہو، اکلوتے بیٹے ہو، ہمارا خیال کرو، چلو میرا خیال نہ کرو، اپنی ماں کا خیال کر لو، کچھ تو خیال کرو۔ بیٹا شرمندگی کے مارے کوئی بات ہی نہیں کر رہا تھا۔ کیا تھا کہ بیوی نے ایسا دماغ بنا رکھا تھا کہ ماں باپ سے رابطہ کرنا ہی نہیں۔ میں تو کہتا ہوں کہ اس بیٹے پہ لعنت جو بیوی کی باتوں میں آ کر اپنے ماں باپ سے رابطہ منقطع کر دے۔ جناب علی ماں باپ 2 سے 3 دن اس گھر میں رہے، 2 3 دن میں وہ گھر ایک ایسا منظر بن چکا تھا، یعنی ہر وقت اس گھر میں چیخنے چلانے کی آوازیں اس کی بہو کی کہ یہ بوڑھے یہاں پر کیا لینے آ گئے۔ پھر بعد میں بیٹے نے تیسرے دن کہہ دیا کہ ابا جان اما جان ہمیں سپیس چاہیے، آپ کیوں آ گئے ہیں، آپ واپس چلے جائیں۔ باپ خاموشی سے پریشانی کے عالم میں انہی پاؤں واپس پاکستان آ گئے، اور آ کر پھر رشتہ داروں کو بتانا پڑا کہ اصل میں معاملہ یہ تھا کہ بیٹے کو ہمارا وہاں پر جانا مناسب نہیں لگا، ہم تو سرپرائز دینے گئے تھے کیونکہ بیٹا رابطے میں نہیں تھا، جسے شادی کر رکھی تھی اس نے بھی ایسا دماغ بنا دیا۔ جناب پاکستان آئے ماں باپ کو کچھ 4 سے 5 سال گزر چکے تھے۔ بیٹے نے آن آف کانٹیکٹ میں کبھی کبھار رہنا، لیکن زیادہ رابطہ نہیں رکھتا تھا۔ ماں کا انتقال ہو گیا، بیٹے کو معلوم ہی نہیں، اور جب بیٹے کو پتا چلا کہ میری ماں کا انتقال ہو گیا، پھر شرمندگی کے مارے گلٹ میں پاکستان آیا، اور جس کمرے میں ماں کا کمرہ تھا وہ کمرہ اب خالی تھا۔ رشتہ داروں نے اس پر لان تان کی کہ یہ بوڑھا باپ ہے، اس سے پوچھو یہ تمہارے پاس گیا تھا، تم نے اس کو اسی پاؤں واپس بھیج دیا، آج وہ ماں تمہاری زندہ نہیں ہے جس ماں پر تم چیخے چلائے، تم کیسے بدبخت نکلے، یعنی اس سے بہتر تھا تم پاکستان میں ہی رہتے، یوکے جا کر تم نے کیا بویا، اپنے ماں باپ کی عزت گوائی، اپنے ماں باپ کو دھوکہ دیا، اپنے ماں باپ کا خیال نہیں رکھا، اور ان کا فون اٹھانا چھوڑ دیا۔ خیال تو رکھنا دور کی بات، ان کا فون اٹھانا تم چھوڑ گئے تھے۔ جناب علی ندامت پہ کیا کر سکتا تھا، کیونکہ ہر چیز ہاتھ سے نکل چکی تھی، باپ بوڑھا ہو چکا تھا، ماں جا چکی تھی، اب شرمندگی کے علاوہ کیا بچتا تھا، یعنی ماں تو واپس آ نہیں سکتی، باپ کا بڑھاپا تو واپس آ نہیں سکتا، باپ تو دوبارہ ویسا نہیں ہو سکتا جیسا پہلے تھا، تندرست، صحت مند، چلنا پھرنا ہر چیز۔ پھر اس کے بعد باپ کو اپنے ساتھ لیا اور پاکستان سے برطانیہ لے گیا۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا اس بدبخت بیٹے کے بارے میں۔ یہ سٹوری یوکے میں ہی موجود ایک پاکستانی نے مجھ سے شیئر کی کہ میں ایک ایسے بیٹے کو جانتا ہوں جس نے اپنے ماں باپ کے ساتھ کیا، اور وہ پاکستانی کمیونٹی میں بیٹھ کر اپنی سٹوری بتاتا ہے کہ میں بڑا بدبخت ہوں، مجھے ساری زندگی اس چیز کی ندامت رہے گی کہ میں نے اپنی ماں گوا دی۔ رائے کا لازمی اظہار کیجیے گا، میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔